बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, काबुल और लाहौर और दुबई की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आज एक्सक्लूसिव वीडियो हम तैयार कर रहे हैं नाज़रीन आपके लिए। चीन, रूस, ईरान और पाकिस्तान का इंतहाई अहम 4 फरीकी इजलास 8 फरवरी से पहले क्यों तलब किया गया है, बड़ी खबर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस इजलास का पाकिस्तान और अफगानिस्तान के आइंदा सियासी सेटअप के खदोखाल तय करने से क्या ताल्लुक है, और पाकिस्तान के जो देरीना दोस्त ममालिक हैं चीन और सऊदी अरब, वहां से आने वाले वफूद में, आला सतह के वफूद में तेजी क्यों आ गई है, ये एक्सक्लूसिव खबरें आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं नाजरीन। एक तरफ सदर आरफ अलवी पर इस्तीफा देने के लिए बेपनाह दबाव की खबरें फैलाई जा रही हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान के हंगामी दौरे पर आए हुए चीन के नायब वजीर खारजा की क़यादत में 4 रुकनी वफद आकर ईवान सदर में उन्हें मिलता है, और फिर नून लीग के मीडिया सेल की तरफ से हंगामी तौर पर काविशें की जाती हैं, और इस मुलाकात की खबर और तस्वीर की मेन स्ट्रीम मीडिया, जो हमारे न्यूज़पेपर्स हैं, अखबारात हैं उर्दू और इंग्लिश के, और जो हमारे न्यूज़ चैनल्स हैं, उन पर इसकी कवरेज का ब्लैक आउट करवाया जाता है बड़ा जोर लगाकर। नाजरीन, इस काम के लिए एड़ी चोटी का जोर क्यों लगाया गया, और जो अगले हफ्ते के दौरान इमरान खान को मजीद आलमी मदद और हिमायत व सरपरस्ती हासिल होने जा रही है, इस हवाले से बाबा जी दाता दरबार वालों ने क्या नई पेशगोइयां की हैं, ये तमाम एक्सक्लूसिव तफसीलात आज की इस वीडियो में शामिल हैं। आज हम ये राज भी फाश करेंगे नाजरीन कि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के सरबराह से मुलाकात के लिए शहबाज शरीफ को पिछले माह चीन के मुख्तसर दौरे पर भिजवाने की जो प्लानिंग की गई, उसके पीछे क्या राज था, और चीन ने इस हवाले से नो लिफ्ट की झंडी क्यों दिखाई। बड़ी एक्सक्लूसिव खबर नाज़रीन आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि शहबाज शरीफ खुद किस तरह चीन की सपोर्ट और मदद का तासुर पैदा करना चाहते थे, उसमें उन्हें नाकामी हुई, और जब चीन की क़यादत खुद ईवान सदर में आकर जनाब आरफ अलवी से मिलती है और कुछ अहम गुफ्तगू करती है इमरान खान का जो बयानिया है उस हवाले से, तो उसकी खबर की कवरेज का ब्लैक आउट करवाया जाता है। देख लें आप कहां कहां तक खेलते हैं, और जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो बिकाऊ मीडिया, हम बार बार आपको कह चुके हैं, इसलिए हम आपसे कहते हैं कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और बेल आइकन भी दबाना है, क्योंकि जब आपने हकीकी खबरें सुननी है, देखनी है, पढ़नी है, तो आपको YouTube पर आना पड़ेगा, सोशल मीडिया पर आना पड़ेगा, क्योंकि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसे खरीदा जा चुका है। अरबों रुपए की जो इश्तिहारात हैं और जो मीडिया कैंपेन है, उन्होंने उनकी आंखें खैरा कर दी हैं, और उन्हें सिर्फ वही नजर आता है जो नून लीग और पीपल्स पार्टी की ऐनक लगाकर देखा जा सकता है। नाजरीन, अब चीन के नायब वजीर खारजा की सदर आरफ अलवी से मुलाकात की जो मेन स्ट्रीम मीडिया पर कवरेज बंद करवाई गई, उस हवाले से भी कुछ एक्सक्लूसिव हमारे पास खबरें हैं, लेकिन इससे पहले आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है, ताकि जो एक्सक्लूसिव खबरें हम आपके लिए लेकर आते हैं उनमें से कोई खबर रह ना जाए। मेन स्ट्रीम मीडिया, बकाऊ मीडिया नून लीग के सख्त दबाव की वजह से बाइकाट या ब्लैकआउट कर देता है, लेकिन जिस तरह अफगानिस्तान के बारे में रूस के खसूसी नुमाइंदे जमीर काबलोफ की तरफ से जनवरी की आखिरी या फरवरी की इब्तदाई तारीखों में 4 ममालिक रूस, चीन, पाकिस्तान, ईरान का अहम इजलास तलब किए जाने की खबर है, ये खबर भी नाजरीन सेंसर करवा दी गई है। और चीन के नायब वजीर खारजा सन वी डोंग की जो ज़ेर क़यादत अहम वफद की सदर आरफ अलवी से मुलाकात हुई, उसकी खबर और वीडियो भी और तस्वीरी कवरेज भी, ये भी ब्लैकआउट किया गया। नाज़रीन, इस मुलाकात की खबर और तस्वीर चीन और भारत समेत दुनिया के अक्सर ममालिक के अखबारात में शाया हुई। देख लें नाज़रीन, कितना ज्यादती और जुल्म है कि जो दुनिया का मीडिया है, जो चीन का मीडिया है, वो सदर पाकिस्तान की और जो चीन के नायब वजीर खारजा है सन वी डोंग, उनकी मुलाकात की खबर को हेडलाइंस में शाया कर रहा है, लेकिन अपने मुल्क में उसका ब्लैकआउट हो रहा है, और उसके पीछे पैसा चल रहा है नून लीग के मीडिया सेल का। तो नाजरीन, जो पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया है, उसकी इस
حرکت کو, اس گھناؤنی حرکت کو بے نقاب کرنے کا اعزاز آپ کے اس چینل کو حاصل ہوا ہے. تھمبنیل آپ نے دیکھا ہوگا, اس پر ان چاروں چینی وفد کے ارکان کی تصویریں بھی لگی ہوئی ہیں, اور ان میں سب سے آگے جو ان کے نائب وزیر خارجہ ہیں سن وی ڈونگ 3 روزہ دورے پر آئے تھے. وہ 3 روزہ دورے پر کس کس کو ملے یہ بھی آج ہم آپ کو تفصیل ایکسکلوسیو بتائیں گے. اور صدر عارف علوی بھی ملاقات کر رہے ہیں, آرمی چیف کی بھی ملاقات ہوئی. یہ تھمبنیل پر ہم نے ساری تصویریں لگائی ہوئی ہیں. اور ضمیر کابلوف جن کی گفتگو ہوئی ہے 4 ملکی اجلاس کے حوالے سے, اعلیٰ سطح کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے, ان کی تصویر بھی ہم نے تھمبنیل پر لگائی ہوئی ہے. ہم ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ خبریں جو پی ٹی آئی کے حق میں ہیں, جو عمران خان کے بیانیہ کو سپورٹ کرتی ہیں, وہ آپ کے لیے لائیں اور ان کی تفصیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں. اور خاص طور پر وہ خبریں جن کا مین اسٹریم میڈیا نے بلیک آؤٹ کیا. آج کی یہ ایکسکلوسیو ویڈیو ایسے ہی خبروں سے متعلق ہے. ناظرین, جو ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ بہت بڑا اخبار ہے دنیا کا, اس نے یہ خبر دی ہے. ہم وہاں سے یہ خبر آپ کے لیے لے کر آئے ہیں تاکہ کسی کو ابہام نہ رہے کہ یہ شاید صرف سوشل میڈیا کی خبر ہے. ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ کی آپ ویب سائٹ پر جا کر یہ خبر دیکھ سکتے ہیں. اس نے اس ملاقات کے حوالے سے لکھا ہے کہ میٹنگ علوی آن منڈے, سن سیڈ بیجنگ سپورٹڈ Islamabad in its defense of sovereignty, independence and territory integrity. یعنی انہوں نے کہا کہ جو علوی کی میٹنگ ہوئی ہے سن ڈونگ سے, صدر علوی سے سوموار کے دن ملاقات کے دوران وزیر خارجہ سن نے کہا کہ چین پاکستان کے اقتدار اعلیٰ, آزادی اور علاقائی سالمیت کے دفاع کی مکمل حمایت کرتا ہے. یہ سمجھ لیں کہ چین کے بڑے اخبار نے یہ لکھا ہے کہ صدر عارف علوی کو یہ یقین دہانی کروائی. ناظرین, چین کے جو سفارتکار ہیں اپنے الفاظ کا چناؤ کرتے ہوئے بڑا میسج دے جاتے ہیں. پاکستان کی زمینی سرحدوں اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کی حمایت کا جو اعادہ کیا گیا ہے اس ملاقات میں, وہ ایران کی طرف سے میزائل حملہ کر کے جو خلاف ورزی کی گئی اس کی طرف اشارہ ہے, اور جو پاکستان کے اقتدار اعلیٰ اور آزادی کے تحفظ کی حمایت کا اشارہ واضح طور پر دیا گیا ہے اس خبر میں, اس صورتحال کی طرف ہے جو امریکہ کی دھوس دھاندلی والی پالیسی سے پاکستان کو مسلسل درپیش رہتی ہے. اور عمران خان نے اس حوالے سے انتہائی جرأت مندانہ اسٹینڈ لیا تھا اور اپنی اس جرأت کی بھاری قیمت بھی چکائی. ناظرین, چینی نائب وزیر خارجہ سن وی ڈونگ نے اپنے 3 روزہ تفصیلی دورے کے دوران سی پیک کے حوالے سے ایک اہم اجلاس میں بھی شرکت کی, اور نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ, نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی, آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے بھی تفصیلی ملاقاتیں کی. جنرل عاصم منیر اور جنرل ساحر شمشاد مرزا سے ان کا بہت تفصیلی تبادلہ خیال ہوا. ناظرین, صدر عارف علوی اور جنرل ساحر شمشاد مرزا سے چینی نائب وزیر خارجہ کی ملاقاتوں کو پاکستانی میڈیا نے اتنی اہمیت نہیں دی, لیکن چینی میڈیا میں ان ملاقاتوں کے حوالے سے خاصی تفصیلات شائع ہوئی ہیں. اور پاکستان کی جو سیاسی اشرافیہ اور بکاؤ میڈیا ہے, اس میں ان دونوں ملاقاتوں اور 8 فروری کے عام انتخابات کی ٹائمنگ پر پس منظر میں بڑی چہمگوئیاں ہو رہی ہیں, لیکن شائع نہیں کر رہے یا تبصرہ نہیں کر رہے آن لائن. ناظرین, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ چین کا یہ پرانا طریقہ ہے کہ وہ شور نہیں مچاتا, جو پیغام دینا ہو خاموشی سے دے جاتا ہے. دوسری طرف ناظرین, روس کی جو سرکاری نیوز ایجنسی تاس ہے, اس کے مطابق اگلے 1.5 ہفتے کے دوران پاکستان, چین, روس اور ایران کا جو 4 فریقی اہم اجلاس طلب کیا جا رہا ہے, جس میں خطے کے اندر امریکی اثر و رسوخ سے آزاد رہ کر سیاسی فیصلے کرنے پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا جائے گا. اس بحث کا آغاز افغانستان کے سیاسی مستقبل اور کابل میں ایک وسیع البنیاد حکومت کے لیے کوئی لائحہ عمل بنانے سے کیا جائے گا. ناظرین, افغانستان کے لیے روس کے جو خصوصی نمائندے ہیں ضمیر کابلوف, انہوں نے اس سلسلے میں مذاکرات کے روڈ میپ کی جو تفصیل بیان کی ہے وہ روسی اخبارات میں شائع ہوئی ہے, اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ چاروں ملک
مل بیٹھ کر افغانستان کی طالبان حکومت کو سمجھائیں گے کہ آپ اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ نہ لگائیں بلکہ سینے کے ساتھ لگائیں اور اپنے ملک کے جو حالات ہیں انہیں نارمل کریں۔ ان مذاکرات کے دوران ناظرین پہلے ہی مرحلے میں دلچسپ صورتحال پیدا ہونے کے امکانات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں، اور افغان طالبان کی طرف سے پاکستان جو وفد کہ جو پاکستانی وزارت خارجہ کے حکام شریک ہوں گے ان مذاکرات میں، ان سے یہ سوال کیا جا سکتا ہے کہ پہلے آپ بتائیں کہ آپ عمران خان اور پی ٹی آئی کو دیوار سے لگانے کا سلسلہ ختم کر کے سینے سے لگانے کا سلسلہ کب شروع کر رہے ہیں؟ جو مشورہ آپ ہمیں دے رہے ہیں پہلے آپ خود بھی اس پر عمل کریں۔ ناظرین، عمران خان اور پی ٹی آئی چونکہ اس نئے اسٹریٹجک بلاک کے سرگرم حامی رہے ہیں، اس لیے ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ یہ بات ناممکن ہے کہ اس نئے اسٹریٹجک بلاک کا اجلاس ہو اور امریکی دباؤ پر برطرف کیے گئے سابق وزیر اعظم عمران خان کا ذکر نہ ہو۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں بابا جی داتا دربار والوں کی پیش گوئیوں کی۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر عمران خان اور پی ٹی آئی اتنے یتیم اور بے سہارا ہوتے تو آج ہر نشست پر ان کے 2-2 3-3 امیدوار الیکشن میں نہ کھڑے ہوتے۔ ملک میں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کا ایک بھی حلقہ ایسا نہیں جہاں پی ٹی آئی کے امیدوار آزاد حیثیت میں موجود نہ ہوں، جبکہ سیاسی سرپرستی میں بھرپور سیاسی سرپرستی میں الیکشن لڑنے والی جماعتیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی سمیت جو دیگر سرکاری سرپرستی میں الیکشن لڑنے والی جماعتیں ہیں ان کے پاس بہت سی نشستوں پر امیدوار ہی نہیں ہیں۔ بابا جی داتا دربار بڑے نکتے کی بات لائے ہیں ناظرین۔ ان کا فرمانا ہے کہ جو اپوزیشن میں جماعت ہے، جو انتقامی کارروائیوں کا شکار ہے، وہ اس کی حکمت عملی کی کامیابی دیکھیں کہ پورے ملک کی قومی اور صوبائی تمام نشستوں پر پی ٹی آئی کے امیدوار کھڑے ہیں، لیکن مسلم لیگ نون، مسلم لیگ کاف، پاکستان پیپلز پارٹی، جے یو آئی فے، ان جو پرانی جتنی جماعتیں ہیں ان کے پاس بہت سی قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی بہت سی نشستوں پر امیدوار ہی نہیں ہیں، اور بلکہ جو جہانگیر ترین اور پرویز خٹک کی سرپرستی میں نئی جماعتیں تشکیل دی گئی ہیں ان کے امیدواروں کو تو آپ انگلیوں پر گن سکتے ہیں۔ یہ حالت زار ہے سرکاری سرپرستی والی جماعتوں کی، اور جس جماعت کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کا کوئی والی وارث نہیں ہے، اس نے ہر نشست پر اپنا امیدوار کھڑا کر رکھا ہے اور کہیں سے بھی انہیں بلا مقابلہ کامیاب نہیں ہونے دیا۔ ناظرین، انتظامی مشینری کی طرف سے اتنا زور لگانے کے باوجود حال یہ ہے کہ عام انتخابات ہائی جیک کرنے کا ماحول ان سے نہیں بن رہا، اور اب تو جوابی انٹرنیشنل پریشر بھی بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ ریاض سے بھی وفود آ رہے ہیں، بیجنگ سے بھی آ رہے ہیں، اور جو اب تو کابل سے بھی اب تو ماسکو سے بھی خبر آ گئی ہے، ضمیر کابلوف کا بیان آ گیا ہے، بھلے وہ پاکستانی میڈیا شائع نہ کرے لیکن ہم آپ کو دے رہے ہیں۔ جن لوگوں کو شک ہے وہ گوگل پر جا کر ضمیر کابلوف پاکستان، ایران، چین اور روس یہ 4 الفاظ لکھیں تو یہ خبر آپ کے سامنے آ جائے گی۔ ناظرین، اگلے 1-1.5 ہفتے میں عمران خان کی رہائی کے امکانات بھی پیدا ہو رہے ہیں، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ انہوں نے کہا کہ وہ پہلے بھی پیش گوئی کر چکے ہیں کہ عام انتخابات کے بالکل قریب جا کر یا تو عام انتخابات ملتوی ہو سکتے ہیں یا عمران خان رہا ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ الیکشن اگر 8 فروری کو ہوتا ہے پھر بھی پی ٹی آئی نے ہی جیتنا ہے، اور اگر 1-2 ماہ لیٹ ہو کر منعقد ہوتا ہے تو پھر بھی پی ٹی آئی نے ہی جیتنا ہے، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ ناظرین، بابا جی کا یہ فرمانا ہے کہ فیصلے کی گھڑی قریب آ گئی ہے۔ عمران خان اور پی ٹی آئی کا جو صبر و استقامت ہے وہ رنگ لانے والا ہے۔ گھبرا کر اب نون لیگ کے عالمی سرپرست عام انتخابات ہی ملتوی کروانے کے لیے خون کی ہولی بھی کھیل سکتے ہیں، اسی لیے جو تھریٹس آ رہے ہیں دہشت گردی کے وہ اسی سازش کی کڑی ہے، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ اللہ تعالیٰ ناظرین رحم فرمائے، پوری قوم کو انہوں نے ایک بار پھر تاکید کی ہے کہ آیت کریمہ کا ورد بڑھائیں،
सोते वक्त भी आयत करीमा का विरद करें और सुबह सवेरे भी और दिन भर जब भी मौका मिले आयत करीमा पढ़ते रहें, क्योंकि हालात जो हैं बहुत तशवीशनाक हैं। जो आसमानी आफात व बलियात हैं वो निशानदही कर रही हैं कि कोई बड़ा हादसा, बड़ा खौफनाक वाक़या पेश आ सकता है, जिसके बाद आम इंतखाबात मुलतवी किए जा सकते हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं शहबाज शरीफ को चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के सरबराह से मुलाकात के लिए बीजिंग के दौरे पर भिजवाने का दिसंबर के आखिर में जो मंसूबा बना, इसके पीछे ग्रेट गेम क्या थी? बड़ी खबर नाज़रीन आपके लिए आज हम एक और लेकर आए हैं जो इसी सिलसिला वाक़या से जुड़ी हुई है। मंसूबा नाज़रीन ये था कि शहबाज शरीफ ये विजिट करके वापस आते ही नून लीग की क़यादत की तरफ से फिर ये शोर मचा देने की जो मुहिम चलती और वो फिर उसकी क़यादत करते और इस तरह के बयानात देते कि नवाज शरीफ को अमेरिका और चीन दोनों की सपोर्ट हासिल हो गई है। चीन की हुकूमत नाज़रीन ये गेम समझ गई, क्योंकि उन्हें पता चल चुका है कि जो इम्पोर्टेड सरकार है ये अमेरिका के कंधों पर बैठकर आई है और अमेरिका ने किस तरह ज़बरदस्ती जो चीन और रूस का दोस्त था इमरान खान, उसे किस तरह हुकूमत से निकाला है। इसलिए चीन ने इस गेम को समझकर शहबाज शरीफ को मुलाकात का टाइम ही नहीं दिया जो कम्युनिस्ट पार्टी के सरबराह थे उन्होंने, और ना ही चीन की हुकूमत ने वीज़ा जारी किया। इससे कबल नाज़रीन नवाज शरीफ की लंदन से पाकिस्तान आमद से कबल भी उनके चीन और कतर के दौरे का ऐलान किया गया था, बल्कि कहा यह गया था कि वो सऊदी अरब, अमारात, कतर और चीन में जाएंगे और अहम हुकूमती शख्सियात से मुलाकातें करेंगे और फिर इन चारों ममालिक की हुकूमतों से मुल्की मईशत की बहाली के हवाले से जो वो यकीन दहानियाँ हासिल करेंगे उनका लाहौर में मीनार पाकिस्तान के अपने जलसे में ऐलान करेंगे। इन चार ममालिक के मुजव्वज़ा दौरे के हवाले से नून लीग के मीडिया सेल ने खबरें भी जारी की थी नवाज शरीफ के लंदन से रवाना होने से पहले। आपको याद होगा हमने वीडियोस भी बनाई थी, लेकिन ये मंसूबा भी खाक में मिल गया, क्योंकि ना सऊदी अरब ने लिफ्ट करवाई नवाज शरीफ को और ना ही चीन और कतर ने तो खैर दौरे का दावतनामा ही कबूल नहीं किया उनका, लेकिन सऊदी अरब में वो चले गए, उम्रा अदा किया और कई दिन बैठे रहे, लेकिन शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से नो लिफ्ट की झंडी रही। उन्होंने खुद मुलाकात तो क्या करनी थी, कुछ सऊदी अरब की किसी अहम शख्सियत ने भी कोई मुलाकात न की और न ही कोई बड़ी यकीन दहानी करवाई गई। ये जो मीनार पाकिस्तान वाला जलसा था उसमें कोई ऐलान न कर सके मियां नवाज शरीफ। अब नाज़रीन सदर आरफ अलवी से जो चीन के नायब वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात हुई है और जो इमरान खान का एजेंडा है पाकिस्तान के इक़्तिदार आला और आज़ादी की हिमायत का, उस हवाले से उन्होंने यकीन दहानी भी करवाई है, नाम लिए बगैर। ना उन्होंने ईरान का नाम लिया ना इमरान खान का नाम लिया, लेकिन वो दोनों हवालों से अपना मौक़िफ़ बयान करके चले गए। जो पैगाम उन्होंने देना था वो दे दिया। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस दौरे के अच्छे असरात आपको अगले चंद रोज़ में नज़र आएंगे और जो पाकिस्तान, रूस, ईरान और चीन का इजलास होने जा रहा है उसके बाद तो मामला ज़राए का ये कहना है कि बिल्कुल ही वाज़े हो जाएंगे। उधर से आम इंतखाबात सर पर आए हुए होंगे और फिर आप देखेंगे कि जो बहुत ज़्यादा टाइट किया गया है पीटीआई के उम्मीदवारों को, वो सिलसिला अचानक ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। ऐसे ही एक्सक्लूसिव वीडियोज़ के साथ नाज़रीन जल्द दोबारा हाज़िर खिदमत होंगे। आप अपना दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदो नवा में रहने वाले तमाम अहले वतन का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।